माना मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे, आपकी भी उनसे निकलवा देंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज चंद अहम मुद्दात के हवाले से बात करेंगे। एक तो बजट का सीजन इस वक्त पाकिस्तान में चल रहा है। वफाकी हुकूमत का बजट तो आ गया था, जिस पे कौमी असम्बली में इस वक्त बजट की तकारीर भी जारी हैं। अपोजिशन की तरफ से तजावीज़ आने का सिलसिला भी जारी है। फिर प्रोविंशियल बजट्स भी आ रहे हैं। आज बलूचिस्तान ने अपना बजट दे दिया, कल पंजाब ने अपना बजट पेश कर दिया था, उससे पहले खैबर पख्तूनख्वा का बजट भी आ चुका है। तो मुख्तलिफ प्रोविंसेस में जहाँ जहाँ की हुकूमतें हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, पीपल्स पार्टी की बलूचिस्तान में, PMLN की पंजाब में, हुकूमतें अपने अपने बजट को अप्रिशिएट कर रही हैं, ज़ाहिर है हमेशा की तरह, जबकि अपोजिशंस इन बजट पे तनकीद कर रही हैं मुस्तकिल और मुसलसल, अपनी अपनी तजावीज़ भी दे रही हैं। पंजाब की हद तक कम अज़ कम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अपोजिशन ने एक बड़ा अच्छा काम किया है कि वहाँ पर ना सिर्फ इकनॉमिक वाइट पेपर जारी किया, बल्कि एक शैडो बजट भी प्रेजेंट किया। विफाक में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सोई हुई नज़र आई और बजट के बाद ही अब सजेशन दे रही है। बजट से पहले कोई मुतबादिल प्लान, कोई सब्स्टिट्यूट पॉलिसी, कोई शैडो बजट, कोई इकनॉमिक वाइट पेपर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ विफाक की हद तक अपोजिशन करने में बजट आने से पहले नाकाम नज़र आती रही। सवाल यह है कि जो अपोजिशन की तजावीज़ आ रही हैं, चाहे सेंटर में हो चाहे प्रोविंसेस में हो, क्या वो अडॉप्ट की जाएंगी? और चूँकि पंजाब सबसे बड़ा सूबा है पाकिस्तान का, सो यहाँ का बजट अफेक्ट करता है, और ना सिर्फ अफेक्ट करता है बल्कि रिफ्लेक्ट भी करता है। वफाक में शहबाज शरीफ की हुकूमत, पंजाब में मरीम नवाज शरीफ की हुकूमत, तो ये दोनों एक दूसरे को कॉरलेट भी करते हैं, रिफ्लेक्ट भी करते हैं। तो प्रोग्राम में आज सबसे पहले हम पंजाब के बजट के हवाले से बात करेंगे और मुझे ज्वाइन कर रहे हैं पंजाब के वज़ीर ख़ज़ाना जनाब शुजाउर रहमान साहब। मियाँ साहब, पहला सवाल आपसे मेरा ये होगा, ये फरमाइएगा कि जो आप लोग ये दावा कर रहे हैं कि पंजाब का एक तारीख़ी बजट आया है, जितनी आप लोग इस बजट की तारीफ़ कर रहे हैं, उतनी अपोजिशन की तरफ से इस पर तनकीद हो रही है, बड़ी भरपूर तनकीद हो रही है। अपोजिशन कह रही है कि जी गुज़श्ता बजट भी 60% इस्तेमाल नहीं किया गया था। तो इसको आप कैसे डिफेंड करेंगे और आपके इस बजट में तारीख़ी क्या है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि ये जो हमारा बजट था, जो पंजाब का ये दूसरा बजट है मोहतरमा मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा की गवर्नमेंट का, और पिछले साल का जो हमारा पहला बजट था उसमें, क्योंकि आपने पहला सवाल ऑपोजिशन से रिलेटेड किया है, तो ऑपोजिशन अगर ये कह रही है कि हमने इसकी यूटिलाइजेशन जो है वो 60% हुई है, तो मैं आपके तवस्सुत से तमाम ऑपोजिशन के मेंबरान को भी और जो लोग जिनसे वो बजट को पढ़वाते हैं, सीखते हैं, समझते हैं, उनको भी कहूँगा कि हमारी बजट बुक्स उठाएं, उनको देखें, उनको पढ़ें, क्योंकि ये रिकॉर्ड है पंजाब की तारीख़ में नहीं, पाकिस्तान की तारीख़ में, कि हमने 842 अरब रुपए का जो तरक्याती बजट दिया था पिछले बजट में, उसकी हमारी जो यूटिलाइजेशन है वो 100% से भी ज़्यादा हुई है। हमारी आज तक जो इस वक्त यूटिलाइजेशन है बजट की, वो 911 अरब रुपया जो है इस वक्त तक पंजाब में उसकी यूटिलाइजेशन हो चुकी है। तो ये 100% से भी ऊपर हमारा जो हमने बजट दिया था, उससे ऊपर हम उसको रिवाइज़ करते हुए 842 से हम उसको 1100 पे ले गए, और इस वक्त उसमें से 911 की यूटिलाइजेशन हो चुकी है। तो ये 100% से भी ज़्यादा है जो हमने पिछला बजट दिया था। ये तो ऑपोजिशन के बताने के लिए है। और अब मैं अगले बजट के हवाले से आपको बताना चाहूँगा कि हमारा 2025-26 का जो बजट है, उसका टोटल जो आउटले है वो 5335 बिलियन का है, और उसमें हमने 1240 अरब रुपए जो है वो डेवलपमेंट का बजट रखा है, जो एक तारीखी और पहली दफ़ा कि हम अब पिछली दफ़ा जो हमने रखा था वो 842 बिलियन था, और अब हमने 1240 जो रखा है, ये हमने अपना पिछला रिकॉर्ड जो है उसको ब्रेक किया है, और हम इस वक्त तकरीबन हमारा जो डेवलपमेंट का बजट है वो पिछले डेवलपमेंट के बजट से 47% जो है ये हाई है। और इंशाअल्लाह ताला जो हमने पंजाब में हमारी चीफ मिनिस्टर साहिबा ने एक पेस सेट कर दी है,
پنجاب کو ایک ایسے انداز سے گڈ گورننس کے ساتھ اور پنجاب کے تمام ڈپارٹمنٹس کو جس طرح انہوں نے ہر دن وہ ایک ایک چیز کی خود مانیٹرنگ کرتی ہیں، ان کی منسٹرز، ان کے سیکٹریز، ان کی ٹیمز جو ہیں وہ ہر ڈپارٹمنٹ کی خود مانیٹرنگ کرتے ہیں. جب دن رات محنت کی جائے تو پھر یوٹیلائزیشن بھی ہوتی ہے. یہ پی ٹی آئی کے جو ہمارے دوست یا احباب ہیں، یہ بیچارے تو ان کو تو پتہ ہی نہیں یوٹیلائزیشن ہوتی کیا ہے. ان کے دور میں تو جو شہباز شریف صاحب، کبھی میں آپ کے پاس ٹائم ہو تو میں آپ کو بتاؤں کہ 2018 میں جہاں پہ شہباز شریف صاحب نے اپنا آخری بجٹ دیا تھا جو 650 بلین کا اس میں ڈیولپمنٹ کا بجٹ تھا، اس میں سے یوٹیلائزیشن جو تھی وہ ہائیسٹ ایور 550 سے اوپر کی یوٹیلائزیشن کی گئی تھی. ہم نے وہ ریکارڈ بریک کیے ہیں. یہ تو پچھلے 4-5 سال میں شہباز شریف صاحب کا ریکارڈ ہی نہیں بریک کر سکے یہ پی ٹی آئی کی جو گورنمنٹ تھی، بلکہ ان کا 650 پہ ہم نے چھوڑا. جو ڈیولپمنٹ کا بجٹ 2018، یہ جب اس کے بعد انہوں نے اپنا 19-20 کا بجٹ دیا، آپ اٹھا کے دیکھ لیجئے گا، 18-19 کا سوری، جب ان کی گورنمنٹ آئی 18-19 میں جب انہوں نے اپنا بجٹ دیا تو اس وقت ان کا ڈیولپمنٹ کا جو پورٹ فولیو تھا وہ 650 سے نیچے آ کے 350 پہ آ گیا تھا، اور اس میں بھی یہ یوٹیلائزیشن 50% سے زیادہ نہیں کر سکے تھے، کیونکہ ان کے پاس وہ وسیم اکرم پلس تھے، وہ بزدار صاحب، اور 3 سال تک جو اس صوبے کے ساتھ ہوا وہ آپ نے بھی دیکھا اور سب نے دیکھا. الحمدللہ ہم نے 1 سال میں ریکارڈ کام کرایا ہے صوبے میں. آج ہم نہیں یہ کہتے، آپ دیکھ لیں، آپ خود دیکھ رہی ہیں، آپ کے جو میڈیا ہاؤسز دیکھ رہے ہیں، میڈیا کے لوگ دیکھ رہے ہیں، شاید ہی کوئی سیکٹر ایسا ہو جس میں کہ اس 1 سال میں جو ہے آپ کو تبدیلی نظر نہ آئی ہو. اور آج الحمدللہ ہم نہیں کہہ رہے، پاکستان کے لوگ، پنجاب کے لوگ یہ کہہ رہے ہیں، اور ایون دوسرے صوبوں کے لوگ یہ کہنے پہ مجبور ہو گئے ہیں کہ ہمیں بھی محترمہ مریم نواز شریف جیسی چیف منسٹر چاہیے جو دن رات لوگوں کی خدمت کر رہی ہیں، دن رات لوگوں کی عوام کے مسائل کو حل کر رہی ہیں. ٹھیک ہے. اچھا میاں صاحب، ذرا کچھ میں ایمفسائز کروانا چاہوں گی آپ سے. تعلیم کے حوالے سے اس دفعہ 811 ارب رکھے گئے ہیں، صحت کے حوالے سے 630 ارب رکھے گئے ہیں، زراعت کے حوالے سے 129 ارب رکھے گئے ہیں. تو زراعت کو سب سے کم فوکس دیا گیا ہے، لیکن میرے سوال کے 2 حصے ہیں. تعلیم اور صحت پہ جو رکھے گئے ہیں پیسے، کیا واقعی خرچ کیے جائیں گے، یوٹیلائز نہیں ہوں گے؟ پنجاب کے پاس کیا اتنا پیسہ موجود ہے؟ اور زراعت، گزشتہ 2 سالوں سے کسان، خاص طور پہ گزشتہ 2 سالوں سے پنجاب کا کسان جس طرح کی بری صورتحال میں موجود ہے، اور ابھی بھی وفاقی بجٹ میں بھی یہی تنقید ہو رہی ہے کہ یہاں پہ کسان کو نظر انداز کر دیا گیا ہے، کسان کے لیے کوئی ریلیف موجود نہیں ہے. تو پنجاب میں وفاق میں پالیسیز، بجٹ پالیسیز، فسکل پالیسیز ایک دوسرے کو کورلیٹ بھی کرتی ہیں، ریفلیکٹ بھی کرتی ہیں، افیکٹ بھی کرتی ہیں. تو جو پنجاب کے کسان کی صورتحال گزشتہ 2 سال میں رہی ہے، کیا 129 ارب زراعت کے لیے کافی ہیں، اور اس سے بڑھ کے کیا کیا جا سکتا ہے؟ جی، اس میں یہ کہنا چاہوں گا، پہلے آپ نے یہ پوچھا کہ کیا ایجوکیشن اور ہیلتھ کے اوپر جو فنڈنگ رکھی گئی ہے اس دفعہ وہ یوٹیلائز ہوگی. تو میں الحمدللہ آپ کو یہ کہنا چاہوں گا کہ ہماری بجٹ بکس آپ بے شک دیکھ سکتی ہیں کہ جو پچھلے سال ہم نے ہیلتھ اور ایجوکیشن کے لیے بجٹ ایلوکیٹ کیا تھا، ہم اس سے زیادہ ہماری سپینڈنگ ہے ہیلتھ اور ایجوکیشن کے اوپر. اسی وجہ سے ہمارا جو ٹوٹل بجٹ ہے وہ 842 بلین سے بڑھ کے 1100 بلین پہ تقریباً چلا گیا. تو یہ وہ ریوائز کرنے کی وجوہات یہی ہیں کہ جو اب ہم نے سپلیمنٹری بجٹ کا جو ہمارا کمپوننٹ ہے، یہ میں آپ کے توسط سے اپوزیشن کو بھی بتانا چاہوں گا کہ جو سپلیمنٹری بجٹ ہے اس کو اٹھا کے دیکھیں، اس سے ان کو یہ پتہ چلے گا کہ یہ جو ہمارا ڈیولپمنٹ بجٹ جو ہے اس کی جو یوٹیلائزیشن ہے وہ 842 سے 911 بلین پہ اس لیے گئی ہے کہ ہم نے اب وہ جو زیادہ سپینڈنگ ہوئی ہے اس کو ہم سپلیمنٹری سائٹ پہ لے جا کے وہاں سے اب اس کا انشاءاللہ ابھی اسی بجٹ سیشن میں اس کو اپروو کرائیں گے. دوسرا سوال آپ نے کیا ایگریکلچر سے ریلیٹڈ. تو ایگریکلچر سے میں یہ بتانا چاہوں گا کہ اس میں ہماری گورنمنٹ نے، پنجاب گورنمنٹ نے پہلے سال میں بھی جتنے بھی انیشیٹیوز جو تھے وہ اپنے کسان بھائیوں کے لیے ایگریکلچر سے ریلیٹڈ
جو تھا اس کے لیے لیے، اس میں بہت سارے ہیں، جس میں ہمارا کسان کارڈ ہے۔ کسان کارڈ ایک ایسی چیز ہے جو ہم نے ہر کسان کو تقریباً 1.5 لاکھ روپے کا ان کو ایک فائنینشیل وہ لمٹ دی گئی، فائنینشیل لمٹ دی گئی 1.5 لاکھ روپے کی، اور یہ تقریباً 7 لاکھ کسانوں کو ہم نے پہلے سال میں وہ کسان کارڈ دیا ہے۔ وہ 1.5 لاکھ روپیہ وہ اپنی ان پٹس کے لیے یوز کرتے ہیں، جس میں بیج ہے، کھاد ہے اور دیگر ان کو جو سپریز وغیرہ چاہیے ہوتے ہیں اپنی فصلوں کے لیے، اور اس کو ہم نے وہ جو ایک چھوٹا کاشتکار تھا، چھوٹا ذمہ دار تھا، جو اس کے آڑتی کے پاس اور مڈل مین کے پاس جو پھنسا ہوتا تھا، اس سے اس کو نکالنے کی کوشش کی گئی ہے کہ اس کے جو اس کے دباؤ سے وہ نکل سکے، کیونکہ انہوں نے اس سے لون لیا ہوتا تھا اور اس سے وہ اپنی یہ ان پٹس اور یہ چیزیں جو تھی وہ کر رہے ہوتے تھے۔ اس کے بعد ہم نے ان کو مشینریز منگوا کے دی ہیں، ان کو جو ہے گرین ٹریکٹر سکیم لائے ہیں، 9,500 ٹریکٹرز جو ہے اس پہ 10 لاکھ کی سبسڈی دی گئی ہے، اور وہ ٹریکٹرز جو ہیں وہ کسانوں کو مل رہے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے دور میں کھاد کی جو ایک تو کھاد پہ آپ کو نظر آیا ہوگا کہ کھاد اور بیج جو ہے اس کی بلیک کسی نے نہیں کی۔ جو پی ٹی آئی کے دور میں آپ کو نظر آتا تھا کہ لائنیں لگی ہوئی ہیں، لوگوں کو کھاد نہیں مل رہی، بیج نہیں مل رہا، کھاد اور بیج لوگوں کو آسانی سے مل رہا ہے، اور ان کی پرائسز اس وقت جو ہیں وہ جو پی ٹی آئی کے دور میں پرائس تھی اس سے پرائس جو ہے اس کی نیچے آ چکی ہے، اور بہت ساری ان پٹس جو ہیں وہ پہلے سے سستی ہو چکی ہیں۔ تو اوورآل اگر دیکھا جائے تو کسانوں کے لیے اس بجٹ میں بھی ہم نے بہت ساری نئی چیزیں، نئے انیشیٹوز جو ہیں وہ لے کے آئے ہیں۔ زبردست جواب آپ کے مشتبہ شجاع الرحمان صاحب۔ سر مجھے ایک یہ بتائیے گا کہ بجٹ دستاویزات کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے آفس کے لیے گزشتہ ایک سال میں 56 کروڑ روپے اضافی خرچ کیے گئے۔ 1 ارب 23 کروڑ روپے ایلوکیٹ کیے گئے تھے، لیکن 1 ارب 79 کروڑ اس پہ خرچ ہوئے۔ تو یہ اضافی خرچ کیوں ہوا مریم نواز صاحبہ کے آفس کے حوالے سے، سی ایم آفس کے حوالے سے؟ یہ خالی چیف منسٹر صاحبہ کا آفس نہیں ہے جی، یہ ایک پورا سیکریٹریٹ ہوتا ہے، اور جب کسی جگہ پہ کام ہو رہا ہوتا ہے اور 24 گھنٹے آپ کہہ سکتے ہیں کہ کم از کم بھی اگر ہماری چیف منسٹر صاحبہ جو ہیں وہ جو پچھلے دور کے چیف منسٹرز تھے جو آرام سے آئے 1-2 گھنٹہ دفتر میں بیٹھے، ایک آدھی میٹنگ کی اور اس کے بعد چلے گئے، ہماری چیف منسٹر صاحبہ آپ اگر دیکھیں تو وہ اپنے دفتر میں صبح 9 بجے سے پہلے وہ اپنے آفس میں ہوتی ہیں، اور شام کو 6 7 بجے تک وہ اپنے آفس میں کام کر رہی ہوتی ہیں۔ تو اس پورے سیکریٹریٹ کو چلانے کے لیے اور اس سیکریٹریٹ کو ایفیشینٹ کرنے کے لیے، اپ ٹو دا مارک کرنے کے لیے یہ تھوڑا سا جو خرچہ ہے، کیونکہ آپ نے یہ جو فگر دی ہے میرے خیال میں یہ اس سے کم ہے، اگر مجھے پتا ہوتا آپ نے یہ سوال کرنا ہے تو میں آپ کو ایگزیکٹ فگر بتاتا۔ اس میں سے اگر اسپیسیفکلی سی ایم صاحبہ کے آفس کی بات کریں تو اس پہ اتنا خرچہ نہیں ہوا، یہ اوورآل سیکریٹریٹ کا، سی ایم سیکریٹریٹ کا خرچہ ہے، جس میں کافی آپ کے پورے پنجاب کو چلانے کے لیے کافی وہاں پہ سٹاف ہوتا ہے۔ سی ایم سیکریٹریٹ میں سیکٹری ٹو سی ایم ہوتے ہیں، پھر ایڈیشنل سیکٹریز ہوتے ہیں، ڈپٹی سیکٹریز ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ اور بھی سٹاف ہوتا ہے جو پورے پنجاب کی ہر ایک ڈپارٹمنٹ کو، ہر ایک چیز کو مانیٹر کر رہا ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے سر، اس کے علاوہ ایک اور چیز بھی مجھے آپ سے وضاحت چاہیے۔ اس بجٹ میں جو وزیروں کے اخراجات ہیں، پنجاب کے وزیروں کے اخراجات، اس کے لیے اس کے خرچے میں 72 کروڑ کا اضافہ کیا گیا ہے۔ 35 کروڑ گزشتہ سال مختص کیے گئے تھے، اس سال 35 کروڑ سے بڑھا کے 1 ارب 7 کروڑ 72 کروڑ کا اضافہ۔ تو پنجاب کے وزیروں کے اخراجات کے لیے اتنا پیسہ کیوں مختص کیا گیا ہے، اور یہ پیسہ پنجاب کے عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کیوں نہیں لگایا جا رہا؟ دیکھیں یہ جو ہے اس میں اوورآل منسٹرز کا نہیں ہے، اگر آپ اوورآل دیکھیں تو یہ پچھلے کئی سالوں سے، اور میرا خیال ہے کہ تقریباً کوئی 10 سال سے بھی زیادہ، ایگزیکٹ ایئر مجھے اس وقت نہیں، مگر 10 سال سے زیادہ ہو گئے ہیں کہ ہمارے منسٹرز کی اور ممبران اسمبلی کی تنخواہوں میں اضافہ نہیں کیا گیا تھا۔ منسٹرز کے اخراجات اور کوئی بھی نہیں، آپ کو یہ جو منسٹرز کا کمپوننٹ اس میں نظر آ رہا ہے یہ صرف ان کی سیلریز ہیں جو کہ انکریز کی گئی ہیں
اور وہ جو پچھلے 10 12 15 سال کا جو انفلیشن تھی اس کو ڈالتے ہوئے دیکھتے ہوئے تو یہ سیلریز جو ہیں ان کو انکریز کیا گیا ہے، جس کی وجہ سے یہ ون ٹائم ہے جو ایک آپ کو اس میں نظر آ رہا ہے. اور یہ جو ہے اب اس سال اب سیلریز جو ہیں ان میں کوئی اضافہ نہیں کیا گیا، کیونکہ یہ ابھی جو چند مہینے دو تین مہینے پہلے جو اضافہ کیا گیا تھا وہی آپ کو اگلے مالی سال کے بجٹ میں ریفلیکٹ کر رہا ہے جو آپ کو نظر آ رہا ہے، اور سیلریز کے علاوہ اس میں اور کوئی کمپوننٹ نہیں ہے. ٹھیک ہے سر، ایک اور سوال میں آپ سے کرنا چاہوں گی، خاص طور پہ نوجوانوں کے لیے اس بجٹ میں کیا کچھ رکھا گیا ہے؟ لیپ ٹاپ اسکیم جو کہ شہباز شریف کی اسکیم تھی جب وہ چیف منسٹر تھے، اس کو مزید آگے بڑھایا جا رہا ہے. اس کے علاوہ مریم نواز کے اپنے کیا پروجیکٹس ہیں جن کے لیے بجٹ میں پیسے مختص کیے جا رہے ہیں اور کیے گئے ہیں، اور کیا نئے پلانز ہیں اگلے ایک سال کے لیے یوتھ کے لیے، نوجوانوں کے لیے پنجاب کے، اور پھر پنجاب میں جو خواتین ہیں ان کی ترقی کے لیے، ان کی خوشحالی کے لیے اس بجٹ میں پیسے کتنے رکھے گئے ہیں اور پلانز کیا ہیں آگے؟ جی، اس میں ہمارے یوتھ ریلیٹڈ بہت سارے انیشیٹیوز ہیں، اور اس میں جیسے کہ آپ نے خود بھی کہا لیپ ٹاپ سکیم ہے، پھر ہونہار اسکالرشپ ہے جو چیف منسٹر صاحبہ اس وقت دے رہی ہیں، پھر یوتھس کے لیے ہم نے پیٹرول اور ای بائکس جو ہیں وہ ہم نے ان کے لیے انٹروڈیوس کی ہیں، پھر جو یوتھ کے لیے ہمارا آسان کاروبار اسکیم کے تحت ہم نے سافٹ لونز بھی شروع کیے ہیں، جو نوجوان اپنی تعلیم مکمل کر کے اپنا کوئی کاروبار شروع کرنا چاہ رہے ہیں، اپنا کوئی کام شروع کرنا چاہ رہے ہیں، اس میں یہ ہمارا 5 لاکھ سے لے کے تو 3 کروڑ تک کے بلا سود قرضے ہیں جو ہم نے پہلے سال میں کافی تعداد میں جو ہے نئے کاروبار بھی لوگوں نے شروع کیے ہیں اور پرانے کاروباروں میں بھی اس کو استعمال کیا، وہ بھی ہم دے رہے ہیں. تو یہ بہت ساری جو چیزیں ہیں یہ اس میں ہمارے بجٹ میں آپ کو نظر آئیں گی، جو یوتھ کے لیے انیشیٹیوز رکھے گئے ہیں ان میں نظر آتا ہے. بہت شکریہ مشتبہ شجاع الرحمان صاحب، آج پروگرام کے لیے وقت نکالنے پہ. پنجاب کے فائنانس منسٹر آج خاص طور پہ ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود تھے. ایک بریک کا وقت ہوا ہے، بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو پھر سے بات کریں گے فیڈرل بجٹ کے حوالے سے، پاکستان تحریک انصاف کی پوزیشن، پیپلز پارٹی کی پوزیشن، اس میں ذرا بات کریں گے آفٹر شارٹ بریک. اسٹے ود اس. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. بجٹ کا سیزن چونکہ مستقل چل رہا ہے، آج بلوچستان کا بجٹ بھی آ گیا، پنجاب کا کل آ گیا تھا، کے پی کا بجٹ بھی آ گیا، سندھ کا پروونشل بجٹ ابھی باقی ہے، اور ساتھ ہی پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف تمام قوم کی نظریں بھی ہیں کہ وفاقی بجٹ پہ کیا وہ ووٹ کرتے ہیں کہ نہیں کرتے. شہباز حکومت کو کل پیپلز پارٹی کے جو سینئر رہنما ہیں سید نوید قمر صاحب، انہوں نے تو ہمارے پروگرام میں اعلان کر دیا تھا کہ پیپلز پارٹی کے تحفظات ہیں، لیکن اس کے باوجود ہم جمہوریت کو ڈیریل نہیں ہونے دیں گے، سسٹم کے خلاف نہیں جائیں گے اور ووٹ کر دیں گے. لیکن ابھی بھی پاکستان تحریک انصاف کو غالباً پاکستان پیپلز پارٹی سے دل خوش فہم والی امیدیں ہیں، کیونکہ پی ٹی آئی نے پیپلز پارٹی کو باضابطہ پیشکش کر دی ہے کہ بجٹ میں ووٹ نہ دیا جائے شہباز حکومت کو. اگر پی ٹی آئی کی یہ پیشکش پیپلز پارٹی قبول کر لیتی ہے، اس سے پہلے ایک پیشکش الیکشن کے بعد پیپلز پارٹی نے پی ٹی آئی کو کی تھی گورنمنٹ فارمیشن کی، جو پی ٹی آئی نے ڈکلائن کر دی تھی. تو اب پی ٹی آئی کی یہ آفر کہ حکومت کو گرا دیا جائے، کیا پیپلز پارٹی قبول کرے گی کہ فائنانس بل کو منظور نہ ہونے دیا جائے؟ اور اس وقت جو خطے کی صورتحال ہے، جو وولٹائل ہے، بڑی فریجائل ہے، وار یہاں پہ لگی ہوئی ہے، اس صورتحال میں کیا حکومت یا پاکستان اس قسم کے حالات کا، اس قسم کے سیاسی پولیٹیکل ٹرموائل کا متحمل ہو سکتا ہے؟ اسی بارے میں ڈیبیٹ کو مزید آگے بڑھائیں گے. اور پروگرام کے اس حصے میں موجود ہیں میرے ساتھ بیرسٹر عمیر نیائی صاحب، پاکستان تحریک انصاف کے سینئر مرکزی سرکردہ رہنما ہیں، پارلیمنٹیرین ہیں، ایم این اے ہیں، اور مجھے جوائن کر رہے ہیں قمر سمان کائرہ صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر مرکزی سرکردہ رہنما ہیں، سابق وفاقی وزیر رہ چکے ہیں. بیرسٹر عمیر نیائی صاحب، اب بجٹ کا سیزن ایک بار پھر سٹارٹ ہو گیا، ایک بار پھر ڈیبیٹ، اور آج بیرسٹر گوہر نے ایک اچھی بجٹ کی سپیچ کی ہے. تجاویز آپ لوگوں کی دینے کا سلسلہ جاری ہے، اس پہ ذرا آگے چل کے بات کرتے ہیں. لیکن کیا آپ لوگوں کو امید ہے کہ پیپلز پارٹی آپ کی پیشکش قبول کر لے گی، بجٹ پہ ووٹ نہیں دے گی، حکومت گر جائے گی؟ اور کیا حکومت گرانے کا موسم ہے یا ٹائم ہے؟ دیکھیں، بنیادی طور پہ پیشکش والا تو مجھے تو آئیڈیا نہیں، کیونکہ ہماری پارلیمنٹری پارٹی میں ایسا اس طرح کی ڈسکشن نہیں ہوئی اس بارے میں. مگر لیکن سارا دن یہ میڈیا پہ فلیش ہوتی رہی. ہاں جی، مگر جو سپیچز سننے آئیں پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی، انہوں نے متعدد ان کے پروجیکٹس پہ، چیزوں پہ اعتراض کیا، اور خاص طور پہ جس طرح سے کراچی
को स्पेसिफिकली और सिंध को इन जनरल इग्नोर किया गया है, वो किसी से ढका छुपा नहीं है। अब बुनियादी तौर पे देखें, ये तो पीपल्स पार्टी ने देखना है कि उनके इंटरेस्ट में क्या है कि एक डूबती हुई, लेकिन क्या पीटीआई की ऑप्शन है, ये ऑफर है? नहीं देखें अभी तक हमसे डिस्कस ही नहीं हुई, तो मैं नहीं समझता इस तरह की ऑफर। देखें पॉलिटिकल पार्टी से अपने इंटरेस्ट को देखना, पीपल्स पार्टी आपके साथ आ जाए, वोट ना करे, बजट में हुकूमत गिर जाए, इनके गिरने से देखें हमें क्या फ़ायदा होगा। देखें ओवरऑल इस वक्त मसला क्या है, देखें पाकिस्तान की इस वक्त सिचुएशन की ग्रेविटी को रियलाइज़ करना चाहिए। वो किस तरह से देखें कि इस वक्त 45% आबादी आपकी बिलो पॉवर्टी लाइन चली गई है, उसका क्या इस बजट में कोई शेयर है? उसको वापस लाने के लिए कोई एफर्ट की जा रही है? ठीक है, फिर आवाम का जो बुनियादी खर्चा होता है बिजली पे और तेल पे, उसमें की मद में क्या कर रहे हैं आप? पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी बढ़ा के 80 रुपये से 100 रुपये पे लेके जा रहे हैं। साथ ईरान और ये इसराइल के कॉन्फ्लिक्ट के बाद तेल और महंगा होने जा रहा है। इन चीज़ों को हमने क्या फैक्टर इन किया है? टैक्स शॉर्टफॉल पिछले साल की 1 ट्रिलियन की शॉर्टफॉल है, ये कुछ छोटी नहीं है। उस 1 ट्रिलियन शॉर्टफॉल को सामने रखने के बावजूद आपने फिर इजाफी टारगेट एफबीआर को दे दिए हैं। तो ये सारी चीज़ें पीपल्स पार्टी को भी नज़र आ रही हैं। अब उनके साथ चाहिए गवर्नमेंट का हिस्सा ना हो, बैठे तो हैं, बर्डन इन पे भी जाता है। अब ये इन्होंने खुद एक प्रैक्टिकल डिसीजन लेना है कि आया इस डूबती हुई कश्ती को इस तरह से सहारा देने से इन्हें फ़ायदा होगा कि नहीं, या डूबती हुई कश्ती में से छलांग लगा दे। ये अब तो छलांग लगा कहाँ जाएंगे? आपकी कश्ती में आ जाए। देखें नहीं, अल्टीमेटली देखें माइनॉरिटी गवर्नमेंट कभी भी कोई सोल्यूशन नहीं होता। माइनॉरिटी गवर्नमेंट्स हमेशा कैप्टिव रहती हैं। पीपल अगर चले हमारे मैंडेट की चोरी को एक साइड पे भी रख लें, क्या मुस्लिम लीग नून का मैंडेट पूरा है? वो माइनॉरिटी गवर्नमेंट है ना जो चल रही है। माइनॉरिटी गवर्नमेंट कभी भी प्रॉपर फैसले नहीं कर सकती, वो कैप्टिव बनी रहती है, कभी एक सूबे के कभी दूसरे सूबे के, और उनकी प्रायोरिटीज़ डिफरेंट होती हैं। अभी सोचना है, देखें अभी जिस तरह का देखें अभी हम जिस जंग पे खड़े हैं, हमें रियलाइजेशन होगी आने वाले दिन में कि हमारे लेफ्ट फ्लैंक पे देखें ईस्ट साइड पे हमारी इंडिया के साथ लड़ाई है, हम वॉर में खड़े हैं, ठीक है, और हम रियलाइज़ नहीं कर रहे कि चले हमने बयान सख्त दे दिए, मगर इस वक्त ईरान के साथ प्रैक्टिकली कोई नहीं खड़ा हुआ। उससे क्या प्रॉब्लम आएगा कि उन्होंने रिजीम चेंज ऑपरेशन भी लॉन्च कर दिया है, मरकज़ी उनके लीडरान को कत्ल कराना, शहीद कराना शुरू किया हुआ। तो खुदा ना खास्ता आपके राइट फ्लैंक पे भी आके इजराइल हिमायत याफ्ता हुकूमत बैठ जाती है, तो पाकिस्तान किस पोजीशन में खड़ा होगा? तो ये सारी चीज़ें देखने वाली है। मैं समझता हूँ कि बजट से हट के बहुत बड़े मसाइल दरपेश हैं। ठीक है, मैं इस पर कमेंट लूँगी आपका, और ये भी कमेंट कि क्या इस सूरत हाल में आप समझते हैं कि हुकूमत को गिराने का कोई सबब बनना चाहिए? लेकिन कमर ज़बान कैसब सर, योर टेक ऑन दिस। पीपल्स पार्टी के हतमी तौर पे बजट में वोट करने जा रही है, और क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस ऑफर या इस ख्वाहिश को कोई आप लोग कंसिडरेशन दे सकते हैं कि शहबाज हुकूमत को बजट पे वोट ना करें, हुकूमत गिर जाए, तब्दीली हो जाए? बैरिस्टर उमर साहब जैसे कह रहे हैं कि जी माइनॉरिटी गवर्नमेंट है, इससे तो संभल ही नहीं रहा, ना हुकूमत संभल रही है, ना खित्ते के हालात जो कि बड़े फ्रेजाइल, बड़े कॉम्प्लेक्स हो गए हैं। कायरा साहब, देखिए अभी आपने नवीद कमर साहब का जिक्र किया। नवीद कमर साहब पार्टी के सीनियर मेंबर हैं, इस वक्त पार्लियामेंट का हिस्सा है और पार्लियामेंट्री पार्टी में हैं। वो इकोनॉमी को भी हमारी साइड से देखते हैं, तो उनकी राय जो है वो मोतबर है। ठीक, मैं क्योंकि पार्लियामेंट का मेंबर नहीं हूँ इस वक्त, मुझे पार्लियामानी पार्टी में होने वाले फैसलों का इल्म नहीं है। ये बात दुरुस्त है कि पीपल्स पार्टी को मुस्लिम लीग के इस बजट में भी एतराजात हैं, और मुस्लिम लीग के साथ जो अपना साबका मुआहदा है जिस पे अमल दरामद नहीं हुआ प्रॉपरली, उस पे भी एतराजात हैं। ठीक, लेकिन उन एतराजात को साथ रखते हुए, उनको एजिटेट करते हुए, उन पे मुसलसल राब्ता रखते हुए हम हुकूमत को सपोर्ट कर रहे हैं। हर जायज काम में जहां हम समझते हैं कि उनसे गलती हो रही है, वहां बैठ के हम उनके साथ मशावरत करके उसको ठीक करने की कोशिश करते हैं, जिस तरह आईन तरमीम में भी हुआ, बाकी कवानीन साजी में भी हुआ। अभी बजट आया है, बजट के अंदर पीपल्स पार्टी अपनी तजावीज देगी, मुस्लिम लीग के कारकुन अपने मेंबरान अपनी तजावीज देंगे, अपोजिशन अपनी तजावीज देगी, उनमें से जो फिजिबल होंगी गवर्नमेंट एग्री कर लेगी। दूसरी बात यह है कि इस वक्त गवर्नमेंट ने अपने जो टारगेट्स होते हैं वो हमेशा प्रोग्रेसिव होते हैं, कभी भी कोई गवर्नमेंट नेगेटिव टारगेट्स नहीं रखती, उम्मीद अफजा टारगेट ही रखे जाते हैं। लेकिन अगर हम देखते हैं कि अवाम के रिलीफ की तरफ, तो बजट से अवाम को रिलीफ का जो ख्याल हमारे जहनों में है कि महंगाई को सामने रखते हुए, किसान की हालात को सामने रखते हुए, हमें बजट के अंदर कुछ बड़े रिलीफ चाहिए अवाम के लिए। वो हुकूमत के पास कितनी स्पेस है? ठीक, पहले से जो हमारे पास स्पेस है, ये जो फिस्कल इनकम सूरत हाल है,
उसके अंदर हम तो कह रहे हैं कि गवर्नमेंट पहले ही डेफिसिट में है। ठीक। अगर पहले डेफिसिट में है और इस साल वो इस डेफिसिट को कवर कर लेती है, और अगर जो तहफ़्फ़ुज़ बयान कर रहे हैं हम कि गवर्नमेंट अपने टारगेट्स मीट नहीं कर पाएगी रेवेन्यू के, ठीक। तो फिर एक्सपेंडिचर कहां से होगा? और हमारा एक्सपेंडिचर डिफेंस का वो हमारा शौक नहीं रहा, अब एक मजबूरी है। दुरुस्त फरमाया मेरे भाई ने कि हमारे ईस्ट से भी हमें खदशात है, वेस्ट की सूरत हाल भी खराब है, अफगानिस्तान से भी कोई ठंडी हवा नहीं आ रही, ठीक। इंटरनल सिक्योरिटी की सूरत हाल भी अच्छी नहीं है। ठीक। इन हालात में हम अपना डिफेंस एक्सपेंडिचर कर्टेल नहीं कर सकते, ठीक। बल्कि उसमें जरूरी इजाफा करना पाकिस्तान की सालमियत के लिए जरूरी है। ठीक। वो ये दुरुस्त है कि हमारी अफवाज भी गैर जरूरी इजाफा नहीं डिमांड करेंगी, लेकिन जो जरूरी है वो तो देना होगा। ठीक। तो इसके बाद गवर्नमेंट के पास डेवलपमेंट में कितने के रिसोर्स बचेगा, हाँ। जो डायरेक्ट टू पब्लिक देने का कितना एक रिसोर्स बचेगा, वो गवर्नमेंट की लिमिटेशन भी देखने की जरूरत है। ये दुरुस्त बात है कि आप अपने रेवेन्यू को किसी एक साल में एक्सपोनेंशियली नहीं बढ़ा सकते। हाँ, उसमें एक खास हद तक आप उसमें इजाफा कर सकते हैं। सो इन लिमिटेशंस के साथ और इस डिफेंस एक्सपेंडिचर की फोरकास्ट के साथ हुकूमत जो कर सकती है वो करने की कोशिश कर रही है। लेकिन खैर साहब, हमारे एक साथ तरफ बैठेंगे। एक सप्लीमेंट्री सवाल, खैर साहब एक सप्लीमेंट्री सवाल, आप हुकूमत का हिस्सा भी हैं, इसी बात को तनकीद बनाती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, जी आप हुकूमत के साथ भी हैं, तनकीद भी कर रहे हैं, हुकूमत के मजे भी ले रहे हैं, फिर जब एक तरफ पीपल्स पार्टी किसान की बात कर रही है, मजदूर की बात कर रही है, आम गरीब आदमी की बात कर रही है कि उसको बजट में कुछ नहीं मिला, लेकिन साथ ही एंजॉय कर रहे हैं, पर्क्स एंड प्रिविलेजेस, तनख्वाहें बढ़वाई जा रही हैं, चाहे वो पार्लियामेंटेरियंस की हों जिनमें पीपल्स पार्टी के MNAs एंड सेनेटर्स भी शामिल हैं, चाहे वो चेयरमैन सेनेट हो जिनकी 2 लाख से बढ़ा के 21 लाख कर दी गई है। तो सर फिर यहाँ पर तो इस डिस्पैरिटी में तो फिर तनकीद होती है ना। पहली बात तो यह है कि पीपल्स पार्टी के MNA की तनख्वाह नहीं बढ़ी, MNAs की तनख्वाह बढ़ी है। सर उसमें पीपल्स पार्टी के भी MNAs शामिल है ना सर। आउट करके तो आप नहीं कर सकते ना, ये आपके सवाल का ये सर उसमें पीपल्स पार्टी के भी MNAs एंड सेनेटर्स शामिल है ना, मैंने यही गुजारिश की है सर। नहीं, आपका क्या ख्याल है कि पीपल्स पार्टी और MNAs और सेनेटर्स को कह देना चाहिए कि हम तनख्वाह नहीं बढ़ाएंगे, हम इजाफी तनख्वाह नहीं लेंगे? ये तो नहीं होता ना। तो गवर्नमेंट ने एक ओवरऑल फैसला किया है, पार्लियामेंट ने, पार्लियामेंट के मेंबरान की तनख्वाह बढ़ाई है जो को 5 लाख की गई है। कितनी तनख्वाह लेते हैं आप, जो आप हमारे एंकर्स हैं? सर ये कंपैरिजन बनता ही नहीं है ना सर। वी आर इन द प्राइवेट सेक्टर, वी आर नॉट द पब्लिक। बताता हूं कैसे बनता है सर, हम प्राइवेट सेक्टर में हैं, हम सर आवाम के टैक्स के पैसे की तनख्वाह नहीं ले रहे हैं सर। जी सर फरमाइए, मैं बताता हूं सर फरमाइए, सर फरमाइए। एक सरकारी मुलाजिम जो 19 ग्रेड का, उसकी तनख्वाह कितनी है? एक एडिशनल सेशन जज की तनख्वाह कितनी है? हाई कोर्ट के जज और सुप्रीम कोर्ट के जज की तनख्वाह कितनी है? एक स्पीकर है, उनकी तनख्वाह इतनी नहीं बढ़नी चाहिए थी, और बड़ी भी मेरे ख्याल 11 लाख तक हुई है। बाकी तो प्रिविलेजेस होते हैं, अगर कहीं वो इस्तेमाल होंगे तो वो बजट का हिस्सा बनेगा, अदरवाइज नहीं। लेकिन स्पीकर और जो हैं चेयरमैन सेनेट, वो तो 2 ओहदे हैं ना। मुल्क के कोई 20 जज हैं सुप्रीम कोर्ट के, और रिटायर्ड जज साहबान भी अपनी पूरी तनख्वाह जितनी रिटायरमेंट में जाके पेंशन लेते हैं, गाड़ियां साथ ले जाते हैं। सवाल ये है तनख्वाहें बढ़नी चाहिए कि नहीं? अगर तो आपका ख्याल है कि एक वजीर को जो पाकिस्तान के पूरे महकमे को चलाता है, उसको एक डिप्टी सेक्रेटरी जितनी तनख्वाह भी नहीं मिलनी चाहिए, तो फिर ठीक है, फैसला कर लेते हैं कि इस मुल्क के अंदर अब अमरा जो हैं वो करोड़पति अरबोंपति सिर्फ वो सियासत करेंगे, वही MNA MPA बनेंगे, वही वजीर बनेंगे, वही सेनेटर और चेयरमैन सेनेट बनेंगे, स्पीकर बनेंगे, ताकि वो अपने घरों से तनख्वाह लें, वो अपने खर्चे खुद चलाएं, वो अपने घर खुद चलाएं, वो अपने दफ्तर खुद चलाएं, ताकि ये फैसला हो जाए। राइट सर, फिर हम हुकूमत के एक्सपेंसेस कम करने की जब डिबेट करते हैं, फिर वो डिबेट नहीं हो सकती ना। बैरिस्टर उमैर साहब, एक तरफ पार्लियामेंटेरियंस की तनख्वाहों को डिफेंड कर रहे हैं, आपकी तरफ वो एक्सपेंडिचर कम करना और बात है। जब सरकारी मुलाजिम की तनख्वाह बढ़ती है तो MNA की तनख्वाह क्यों ना बढ़े? या तो फैसला कर दे कि उसको तनख्वाह देनी नहीं होगी। ठीक है सर, मैं आपकी तरफ दोबारा आती हूँ। एक ब्रेक का वक्त हुआ है, लेकिन ये डिबेट बड़ी इंटरेस्टिंग है। इस डिबेट को ब्रेक के बाद भी कंटिन्यू रखेंगे। लेट्स टेक दिस शॉर्ट क्विक ब्रेक एंड देन कम बैक। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। पार्लियामेंटेरियंस की तनख्वाह बढ़ने का डिफेंस कायरा साहब ये ले रहे हैं कि फिर जजेस की भी तनख्वाहें देखें ना आप, ना सिर्फ उनकी हाजिर सर्विस बल्कि रिटायरमेंट के बाद। क्या कहेंगे ओवरऑल? देखें इस पीरियड में हुआ क्या है, 3 साल का अगर पीरियड आप उठाएं, ठीक है,
पी टी आई की गवर्नमेंट में भी डेट ज़ाहिरी बात रेस किया गया है, मुल्क चलाना था, मसले मसाइल दरपेश थे, मगर इन 3 सालों में क्या हुआ है कि जो आपका डेट था, जो 30,000, जो मैं बात कर रहा हूँ इंटरनल डेट जो आप प्राइवेट बैंकों से उठाया हुआ था, वो 30,000 से बढ़ के 71,000 अरब पे चला गया। 3 सालों में आपने इजाफा किया है। जो आपका एक्सटर्नल डेट है वो इस वक्त $140 बिलियन का है, ठीक है। IMF ने जो आपको जकड़ा हुआ है, क्यों जकड़ा हुआ है? क्योंकि 140 बिलियन आपने रीपे करना है। IMF के यहाँ प्रोग्राम में रहते हैं तो वो आपका डेट साथ साथ रोल ओवर होता है। जब इस तरह की सूरत हाल है, जब आपकी डेट रीपेमेंट्स में आपका मोस्टली पैसा जा रहा है कि इंटरेस्ट की वापसी में, और ये लोकल आपने कर्जा किसी लिए उठाया, इन्हीं तनख्वाहों इन्हीं चीज़ों के देने के लिए। अभी आपने फोकस तो कर लिया पार्लियामेंटेरियंस, जो इस सब कायरा साहब लाना चाह रहे हैं। देखिए इसी टाइम पीरियड में जजेस की भी तनख्वाहें बढ़ाई गई हैं, इसी टाइम में तो सर सवाल तो आप मैं कह रहा हूँ, मैं वही दे रहा हूँ, मैं वही ना? कह रहा हूँ ना। वो देखें इसी टाइम में एक ट्राइब्यूनल का मेंबर, टैक्स ट्राइब्यूनल का मेंबर जो 2.5 लाख रुपया तनख्वाह ले रहा था, वो 21 लाख पे चला गया। ये कौन लेके गया? बेसिकली निज़ाम जो है ना, जबर का निज़ाम बना हुआ है। ये जबर का निज़ाम किस चीज़ पे वर्क कर रहा है? कैरेट एंड स्टिक। जो निज़ाम को फेवर दे रहा है उसको प्रिविलेजेस मिल रही हैं, जो प्रिविलेजेस नहीं दे रहा तो उसकी इजाफा कितना हो रहा है बजट में? खाली 6%। मसला ये है, देखें इस वक्त किसी किस्म का भी रेज, एक्सपेंसेस कट डाउन नहीं करने, तनख्वाहें नहीं, मैं आपसे एग्री कर रहा हूँ, मैं उसी तरफ आ रहा हूँ। तो फिर मसला नहीं, यही तो बात है। कर्जों में जकड़े जाएंगे ना। यही तो लोगों की हार्ट बर्निंग क्यों हो रही है? लोग देखते हैं, देखें मुल्क फ्लरिश कर रहा हो ना, चीज़ें सही चल रही हो, फिर रेज किसी को भी नहीं चुभता, फिर आप हर किसी को रेज दे दें। अभी इस वक्त टाइम क्या है? ये कुर्बानी का वक्त है। कुर्बानी के वक्त में आप देखें, जिस वक्त आप खुद देखें ना, माशी लिहाज से मतलब 71,000 अरब रुपया रोज़ का आपका कितना सूद बन रहा है। आपने जो देना है वो किस तरह से आप देंगे? माशी सूरत हाल आपकी ये है कि आप और इजाफी टैक्सेस लगा ही नहीं सकते। आपने टारगेट्स जिस तरह के बना दिए, चाहे बेशक FBR को आप, मैं कहता हूँ, आपने हवलदार बना दिया, वो लोगों के घरों में से घुस के अरेस्ट भी कर लेंगे, मगर फिर भी ये जो है ना फिस्कल डेफिसिट नहीं पूरा होना। क्योंकि पिछली दफ़ा भी आपने नंबरों का हेर फेर खेला। वो किस तरह से खेला कि आपने कहा जी फेडरल PSDP इतना बड़ा होगा। सबसे पहले तो IMF ने आपने कान से पकड़ा, उन्होंने सबसे पहले सिंध की 600 अरब की स्कीमें ड्रॉप कराई थी। पीपल्स पार्टी इसकी गवाह होगी कि इनसे छीन ली गई। फिर उसी फेडरल PSDP जो 1300 अरब का था, यूटिलाइज कितना हुआ? 400 साढ़े 400 आ गया। ठीक है, नहीं होना 1000 पे आने से फर्क नहीं पड़ता। क्या वो 1000 यूटिलाइज हुआ? 1000 भी नहीं यूटिलाइज हुआ, 450 यूटिलाइज हुआ। बाकी किधर? क्योंकि आपके पास पैसे ही नहीं थे। जब देखें पाकिस्तान जैसे मुल्क में जब डेवलपमेंट के काम ही नहीं होंगे, आपकी डिफरेंट इंडस्ट्रीज डिपेंड करती हैं गवर्नमेंट की स्पेंडिंग पे। आपका सीमेंट सेक्टर हो गया, आपका स्टील का सेक्टर हो गया, सारे, मगर डेवलपमेंट के मंसूबे लगेंगे तो रेवेन्यू कलेक्शन भी तभी होगा, GST भी तभी बढ़ेगा जब सीमेंट के प्लांट 100% कैपेसिटी पे ऑपरेट कर रहे हो, तो आपको टैक्सेस की मद में इजाफा हो जाएगा। मगर क्या हो रहा है कि आज कोई प्लांट भी 50% से ऊपर वर्क ही नहीं कर रहा। दुरुस्त। सर, आप लोगों ने सजेशंस आज से देना शुरू की हैं या उमर अयूब की तकरीर से, जो कि नशर भी नहीं हुई थी, माजरत के माइक्स वगैरह वो काम नहीं कर रहे थे, लेकिन आप लोगों का अपना एक मुतबादिल पॉलिसी प्लान कहाँ है? आपका एक इकोनॉमिक पॉलिसी कहाँ है? दुनिया भर में हुकूमतें बजट आने से, अपोजिशंस हुकूमतों के बजट आने से पहले अपना शैडो बजट देती हैं, इकोनॉमिक वाइट पेपर्स जारी करती हैं। PTI की तरफ से हमें कोई ऐसी एक्सरसाइज नज़र नहीं आई। आप लोग सिर्फ बजट में तकरीरें इस वक्त कर रहे हैं आने के बाद, लेकिन आप लोगों का एक मुतबादिल पॉलिसी प्लान तो होना चाहिए था कि जी ये हमारा बजट है, इस किस्म का होना चाहिए। PTI रोज़ के रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रही है, अपने डिफरेंट एरियाज़ की डिफरेंट पॉलिसी स्पेशलिस्ट बिठा के वो उसको हाईलाइट कर रहे हैं। देखें हमने तो इनको बताया है कि वाइट पेपर जारी कर देते, अपना शैडो बजट जारी कर देते। देखिए वो कि ये होता है बजट, वो तो पंजाब में हमने दिया भी है, पंजाब में मरकज़ में भी ज़ाहिरी बात है बिल्कुल देना चाहिए था, मगर देखिए ये चीज़ें हर किसी को नज़र आ रही हैं, ये चीज़ें वर्केबल नहीं है। देखें एक चले बहुत काबिल एहतराम है फाइनेंस मिनिस्टर साहब, मगर देखें कभी भी बैंकर इकोनॉमिस्ट नहीं हो सकता। देखें बैंकर नहीं चला सकता, बैंकर की और साइकोलॉजी होती है। देखें बैंकर किसको प्रिविलेजेस दे रहा है? वो प्राइवेट बैंकिंग को दे रहा है, ठीक है। प्राइवेट बैंकिंग का मुनाफा उठा के देख लें। देखें जब आप प्राइवेट बैंकों से इतना बड़ा सूद उठा लेंगे, वो आम बंदे को क्यों देगा? आपके देखें आपको समझना पड़ेगा कि आपकी इकोनॉमी की बैकबोन कौन है? SMEs है। SMEs को कर्जा कौन देता है? एक आम चला जाए, दुकानदार चला जाए, एक छोटा कारोबार वाला चला जाए, उसे बैंक अंदर घुसने ही नहीं देगा, क्योंकि बैंक को ज़रूरत ही नहीं। उसे तो बैठे बिठाए उसके पैसे कहीं यूटिलाइज हो रहे हैं, उसे बैठे बिठाए मार्कअप मिल रहा है। अब मईशत को बड़ा
کرنے کے لیے کیا کرنا ہے؟ لارج اسکیل مینوفیکچرنگ کو کسی طرح سے چلانا ہے، اس طرف کس کی توجہ ہے؟ دیکھیں ایک چھوٹی سی بات ہے، یہ فائنانس منسٹر کی تقریر سے اٹھا لیں کہ جی ہم نے 7 ارب روپیہ بچا لیا. اب اتنی بڑی معیشت میں 7 ارب روپیہ کس طرح سے بچایا ہے کہ ہم نے 5 جینکوز بند کر دی. اب جینکوز کون سی ہیں؟ جو آپ کی گورنمنٹ کی اونڈ تھی، جو آئی پی پیز کے مقابلے میں کم ریٹ پہ بجلی جنریٹ کر رہی تھی، مگر کیونکہ آپ نے غلط معاہدے سائن کیے ہوئے تھے کہ آئی پی پیز سے آپ نے بجلی لینی تو آپ نے اپنے ہی اثاثوں کی قربانی دے دی. اب اس کا نقصان کیا کہ آپ کی مشینری وہ ساری کنڈم ہوگی، وہ اسکریپ ہوگی، جو امپلائیز تھے آپ فردر ان امپلائمنٹ کریٹ کریں. تو اس طرح کی پالیسی کرائیں تو وہ 7 ارب بچانے سے مطلب حاصل کیا ہوگا؟ رائٹ، انٹرسٹنگ، بہت زبردست آپ کے سوالات ہیں. ٹائم میرے پاس کم لگ گیا، لیکن میں قائرہ صاحب آپ کا کمنٹ ایک تفصیلی میں ضرور اس پہ چاہوں گی. خطے کی صورتحال آپ دیکھیں، بھارت کے ساتھ ابھی آپ نے جنگ لڑی ہے، جنگ جیت گئے آپ، ٹھیک ہے. افغانستان کی صورتحال ویسے ہی فریجائل ہے، ایران میں جنگ لگ گئی ہے، رجیم چینج کی وہاں پر باتیں کی جا رہی ہیں. اس صورتحال میں آپ اکانومی کیسے چلا پائیں گے جب آپ کا خطہ سارا سوائے چائنا کو چھوڑ کے آپ کا خطہ سارا اس وقت وولٹائل ہے، خطے میں آپ کی تجارت کوئی موجود نہیں ہے، ویسے بھی آپ کی ایکسپورٹس اس وقت پھر کم ہو گئی ہیں. تو اکانومی کو آپ ٹھیک کیسے کر پائیں گے؟ اور یہ حکومت پاکستان تحریک انصاف کا پھر جو مدعا ہے کہ جی آپ سے حکومت چل ہی نہیں پا رہی اور نہ چل سکے گی، تو پھر صورتحال تو آگے بڑی گمبھیر نظر آتی ہے حکومت چلانے کے لیے. اور پیپلز پارٹی کیا کب تک آپ ساتھ دے سکیں گے ایسی کمزور صورتحال میں؟ ہیلو جی قائرہ صاحب، یہ فرمائیے پاکستان پہ حملہ نہ کرے، کیا آپ روک سکتی تھی یا میں؟ یہ میرے اختیار میں تھا یا آپ کے یا نیازی صاحب کے؟ اسی طرح اسرائیل نے ایران پہ حملہ کر دیا تو کیا پاکستان کی گورنمنٹ اس کو روک سکتی تھی؟ میڈیا روک سکتا تھا، اپوزیشن روک سکتی تھی؟ یہ وہ چیزیں ہیں جو ہماری بساط سے باہر ہیں. آپ کی بساط سے باہر جو چیزیں آپ پہ مسلط ہو جاتی ہیں وہ پالیسی کا ایسا نہیں ہوتی. اور جب آپ کی سالمیت خطرے میں ہوتی ہے اور آپ پہ جنگیں مسلط ہو جاتی ہیں تو پھر آپ اپنی اکنامک پرائرٹیز بدل کے ملک کی سالمیت کو پرائرٹی پہ رکھتے ہیں. پھر آپ ٹریڈ نہیں دیکھ رہے ہوتے. اگر ایسی صورتحال ہوتی، اللہ نہ کرے یہ پریویل کرے، اس کا بہت نقصان ہوگا. لیکن یہ کسی گورنمنٹ کی نالائکی کی وجہ سے نہیں ہوگا، یہ میرے اور آپ کی نالائکی کی وجہ سے نہیں ہوگا. یہ حالات ہم پہ مسلط ہو گئے، ان کے تحت پاکستان ضروری ایکسپینڈیچر کرے گا. اور اگر اکانومی پہ خدشات آئیں گے، یقیناً آئیں گے. یہ کہنا کہ کچھ نہیں ہوگا، نہیں آئیں گے. اور ان خدشات کا مقابلہ کرنے کے لیے پاکستان کے پاس جتنا وسائل ہیں، جتنا ذہن ہے، پرائیویٹ سیکٹر سے بھی اور گورنمنٹ سیکٹر سے بھی بیٹھ کے اس پہ مشاورت ہو رہی ہے. اور یقیناً گورنمنٹ کے اندر بیٹھے ہوئے، گورنمنٹ کی مشینری کے اندر بیٹھے ہوئے، پرائیویٹ سیکٹر کے اندر بیٹھے ہوئے لوگ جو ہیں وہ حکومت کو ایڈوائز کرتے رہتے ہیں. ہر گورنمنٹ کو کرتے ہیں، صرف اس گورنمنٹ کو نہیں کر رہے. اور اس کے نتیجے میں آپ حالات کے مطابق پالیسیاں بناتے ہیں. آج کوئی پریڈکٹ نہیں کر سکتا. آپ پی ٹی آئی کی ایکسپرٹ ٹیم بٹھا دیں یا پاکستان کے کوئی ایکسپرٹ بٹھا دیں، ان سے پوچھیں کہ ان حالات میں آپ کیا کریں گے اگر وہاں رجیم چینج ہو گئی، فلاں ہو گیا. تو کسی کو وہ کریں گے یہ کہ پاکستان اپنے ایکسپینڈیچر کرٹیل کرنے کی کوشش کرے گا اور اپنی ایکسپورٹس کو جہاں جہاں ممکن ہوگا مارکیٹ تک پھیلائے گا. لیکن جنگ کے اثرات میں اگر تیل کی قیمتیں آسمان پہ چلی گئی خدا نخواستہ تو کیا کر لیں گے؟ اس کے ساتھ ہماری باقی چیزیں مہنگی ہوں گی. اگر دنیا کی مارکیٹ میں ڈپریشن آتا ہے تو ہم تو چھوٹی سی مارکیٹ ہے، اس میں یقیناً فرق آئے گا. تو آج یہ کہنا کہ یہ کوئی حکومت کی نالائکی ہوگی یا حکومت کے اندر کیپیسٹی کا ایشو ہوگا، یہ نہیں. ٹھیک، رائٹ. بہت بہت شکریہ قمر زمان قائرہ صاحب اور بیرسٹر ماہر نائس صاحب. بڑی زبردست ڈبیٹ، آئی وش ٹائم زیادہ ہوتا، بٹ فی الحال اس ڈبیٹ کے لیے ہمارے پاس پروگرام میں ٹائم ختم ہے. دس از اے ریپ. یہ تھا آج کا پروگرام. آل سی ٹمورو انشاءاللہ 8 o'clock آن GTV. اللہ حافظ.